अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुशामदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी दरसी निसाब यानी कि जमात नवी उर्दू की दरसी निसाब में शामिल जो नज़्म है नई तहज़ीब, ये निसाब में शामिल दूसरी नज़्म है और इसकी तशरीह लेकर हम हाज़िर खिदमत हैं। इससे पहले के तमाम वीडियो चैनल पर अपलोड किए जा चुके हैं। आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में या इस वीडियो की प्लेलिस्ट में जाकर बाकी सारे वीडियोस जो हैं वो आसानी से देख सकते हैं। ये मौजूदा तरीके राह मुल्क व अदम होंगे, नई तहज़ीब होगी और नए सामा बहम होंगे। अकबर अपनी तहज़ीब और तमद्दुन पर अंग्रेज़ी तहज़ीब और तर्ज़ ज़िंदगी के शदीद असरात पड़ते देख कर पेशन गोई करते हैं कि मौजूदा तौर तरीके जो हैं और रिवायतें ख़त्म हो जाएंगी और इनकी जगह नई तर्ज़ ज़िंदगी और नए तौर तरीके होंगे, जैसा कि आजकल जो है वो चल रहा है। उसके बाद कह रहे हैं, अगला शार है, नए अनवान से ज़ीनत दिखाएंगी हंसी अपनी, न ऐसा पीछ जुल्फ़ों में न गैसों में ख़म होंगे। हसीनाएँ नए नए तरीक़ों से अपने हुस्न का इजहार करेंगी। शायर फरमाते हैं, बाल बनाने के भी नए नए तौर तरीके होंगे। जुल्फ़ों यानी सर के बाल जो कान के पास कनपट्टी पर आते हैं, और के बीच और गेसों यानी जो सर के बाल के खम भी बदल जाएंगे। गोया आराइश और ज़ेबाइश के नित नए तरीके जो होंगे वो अलग होंगे। अगला शार जो है, न खातूनों में रह जाएगी ये पर्दा की पाबंदी, न घूंघट इस तरह से हाजते रोए सनम होंगे। ख़वातीन पर्दे की पाबंदी छोड़ देंगी और घूंघट निकाल कर चेहरे का जो पर्दा किया जाता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। ख़वातीन अपने चेहरे को छुपाना जो है वो छोड़ देंगी। अगले शार में शायर फरमाते हैं, बदल जाएगा अंदाज़े तबाए दूर गर्दों से, नई सूरत की खुशियाँ और नए असबाब गम होंगे। अकबर फरमाते हैं कि ज़माने की गर्दिश से लोगों की तबीयत के अंदाज़ भी बदल जाएगा। ज़माना बदलने के साथ साथ नई नई तरह की खुशियाँ होंगी, जैसे आजकल नई नई खुशियाँ बर्थडे, मदर डे, सदर डे, फादर डे, ये अलग अलग चीज़ें जो हैं अब मनाई जाती हैं। और ये दिन मनाने से बेहतर था कि हम अपने माँ बाप के साथ रहते, उस दिन उनकी हिफाजत करते, हमेशा उनके साथ। ये ज़रूरी नहीं है कि फ़ादर्स डे या मदर डे पे हमने सेल्फ़ियाँ उठा ली और ये सारी चीज़ें कर लीं तो बस माँ बाप का हक़ अदा हो गया। इन चीज़ों से नहीं होता है। बाकी चीज़ें भी बहुत ज़रूरी हैं जो हमें करनी चाहिए। और ज़िंदगी के दौड़ में तेज़ी आने से गमों और परेशानियों के असबाब भी, नए नए किस्म की बीमारियाँ, नए नए किस्म के गम जो हैं वो आ रहे हैं। ख़बर देती है तहरीके खवा तब्दील मौसम की, खिलेंगे और ही गुल ज़मज़मे बुलकिल के कम होंगे। शायर फरमा रहे हैं कि हवा की चाल मौसम के तब्दील होने की खबर दे रही है। यानी जिस तरह से मशरक़ी कदर में जो है ख़त्म हो रही है, तर्ज़ ज़िंदगी जो बदल रहा है, अखलाकी तकाज़े नेस्त व नाबूद हो रहे हैं, इससे ज़ाहिर होता है कि हालात बदल जाएंगे। चमन का मौसम बदल जाएगा और नए गुल खिलेंगे, यानी वो बातें होंगी जिनके बारे में आज हम सोच भी नहीं सकते। बुलबुल के गीतों में कमी आएगी और अच्छी बातें कम होंगी। अगला शार जो है, अकायद पर क़यामत आएगी तरमीम मिल्लत से, नया काबा बनेगा मगरबी पिछले सनम होंगे। कौम में जब तब्दीली आएगी तो ज़ाहिरी बात है कि लोगों के अकीदे भी असरानंदाज होंगे, इबादत गाहों का तौर तरीका भी बदल जाएगा। नई नई मस्जिद आसन, नई नई डिज़ाइन आसन, मगर पढ़ने वाले बिल्कुल नहीं होंगे और उन मस्जिदों में जाने वाले लोग नहीं होंगे। और मगरबी ख़यालात को बच्चों की तरह पूजा जाएगा। बहुत होंगे मुग़न्नी नग़मे तक़लीद यूरोप के, मगर बेजोड़ होंगे इसलिए बेताल सम होंगे। यूरोप की पैरवी करने वाले जो लोग होंगे वो दुनिया भर के लोग होंगे, बहुत सारे होंगे, लेकिन उनमें चूँकि अल्लाह ने इत्फाक नहीं दिया होगा इसलिए वो बेमरे होंगे, यानी उनकी बातों में कोई तासीर नहीं होगी। हमारी इस्तिलाहों से ज़बान आशना होगी, लुग़ात मग़रबी बाज़ार की बादशाह से ज़म होंगे। ज़बान का मेयार भी गिर जाएगा,
جو معیاری اور دلکش اصطلاحیں زبان میں استعمال ہوتی ہیں ان سے زبان ناواقف ہو جائے گی، انگریزی الفاظ زبان میں شامل ہو جائیں گے اور اس کی خوبصورتی اور دلکشی کو ضائع کر دیں گے، اور نتیجے کے طور پر ادبی زبان نہیں رہے گی بلکہ بازاری زبان بن جائے گی، یعنی کہ تمیز تمدن کے سارے دائرے ختم ہو جائیں گے۔ بچوں میں آج دیکھ رہو معاشرے میں، ٹھیک ہے، سارے بچے بدتمیز طرح کے ہیں اور مطلب عجیب طرح کے لوگ جو ہیں وہ اب رہ رہے ہیں۔ ہمارا دن بدر اخلاقیات کا جو پہلو ہے وہ گرتا چلا جا رہا ہے، بدل جائے گا معیار شرافت چشم دنیا سے، زیادہ تھے جو اپنے ضم ہوں گے وہ سب سے کم ہوں گے۔ دنیا والوں کی نظروں میں شرافت کا معیار بھی بدل جائے گا، یس شریف ہے تمس کرن تو ہلے بچرس ننگ کڑنس پلو وت پہ، ٹھیک، لیکن جو بیچارہ شریف معیار کا آدمی ہوگا اس کی کوئی تمیز، کوئی بیچارے کی عزت نہیں رہے گی۔ اچھے اور نیک اوصاف رکھنے والے لوگ بہت کم ہو جائیں گے، بیمان ہزائس لوٹ، اور بیمان جو لوگ ہوں گے وہ بہت زیادہ آگے بڑھ جائیں گے۔ گزشتہ عظمتوں کے تذکرے بھی رہ نہ جائیں گے، کتابوں میں دفن افسانہ جاہو واہ شم ہوں گے، یہاں تک کہ اپنے شاندار ماضی کی بات بھی کوئی نہیں کرے گا۔ ایک اسلامی ثقافت کی بات، ایک شاندار ماضی کی بات جب پوری دنیا پہ حکومت ہوا کرتی تھی، اس کی کوئی بات نہیں کرے گا، اور اپنی قوم کی شان و شوکت اور جاہ و جلال کی کہانیاں کتابوں میں دفن ہو کر رہ جائیں گے، یعنی کوئی ان کو پڑھنے والا بھی نہیں ہوگا۔ کسی کو اس تغییر کا نہ خس ہوگا نہ غم ہوگا، ہوئے جس ساز سے پیدا اسی کے زیر و بم ہوں گے۔ بدبختی کی بات تو یہ ہے کہ اصل تبدیلی کا کسی کو احساس نہ ہوگا اور نہ ہی اس کا کوئی غم ہوگا۔ لوگ جس ماحول میں پیدا ہوں گے اس ماحول کو بہتر سمجھیں گے۔ آخری شعر ہے، تمہیں اس انقلاب دہر کا کیا غم ہے اے اکبر، بہت نزدیک ہے وہ دن نہ تم ہوں گے نہ ہم ہوں گے۔ شاعر مایوسی کی حالت میں اپنے آپ سے مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں کہ اے اکبر، تم اس تہذیب و تمدن کے زوال پر غم زدہ کیوں ہوتے ہو؟ کیونکہ تم اس آنے والی زوال پذیر دور تک زندہ ہی نہیں رہیں گے۔ وہ دن بہت نزدیک ہیں جب تم اس دنیا سے چلے جاؤ گے۔ تو خیر، بات بہت بڑی کہہ گئے، لیکن اس چیز کو سمجھنے کے لیے ایک دل ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، نہیں تو یہ جو حالات ہیں نا یہ ہمیں جو ہے کہیں کا نہیں چھوڑیں گے۔ اکبر آبادی کا جو زمانہ تھا جب انگریز دور حکومت عروج پر تھا، اکبر نے قوم کی اخلاقی اقدار اور طرز زندگی کو مغربی خیالات اور مغربی طرز زندگی کی زد میں دیکھا جو تیزی سے پوری قوم کو اپنے گرفت میں لے رہی تھی۔ اکبر یہ سب کچھ جو تھے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، ان کا دل رنجیدہ ہو رہا تھا۔ انگریزی ماحول کا اثر اس قدر پھیل رہا تھا کہ زمانے کے مشرقی اقتدار جو تھا، رسم و رواج جو تھا، اخلاقی تقاضے اور یہاں تک کہ اپنی زبان بھی متاثر ہو رہی تھی۔ ان تمام خیالات و واقعات کو پیش نظر اکبر کو اپنی تہذیب اور ثقافت کا مستقبل تاریخ نظر آنے لگا۔ نظم جو ہے مستقبل اکبر کے اس تاثیر کو بیان کرتی ہے۔ تو پیارے بچوں، یہاں مکمل ہوتی ہے ہماری تشریح۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا جو یہ ویڈیو ہے بہت پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔ چینل کو اپنے دوستوں، یاروں میں اور اپنے کلاس میٹس میں ضرور شیئر کریں تاکہ ان کو بھی چینل سے فائدہ حاصل ہو۔ تو پیارے بچوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں جس میں ہم ڈسکس کریں گے اس نظم کے سوالات اور جوابات۔